अस्सलाम वालेकुम। आपको 360 स्टोरीज में खुश आमदीद। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लें ताकि आपको नई वीडियो बर वक्त मिल सके। सुबह 4 बजे के करीब नाजिश के कानों में आवाज़ गूंजी, नाजिश, ओ नाजिश, कहाँ रह गई तू और कितना सोगी? महारानी, ये तुम्हारा मैका नहीं जहाँ तुम्हें मनसलुआ मिलेगा। नाजिश ने आँख मलते हुए जी आई बोला। सुंदस बेगम ने इजाफा किया, जब मैं जवान होती थी, खेत, सास ससुर, शोहर, बच्चे, नीज घर और बाहर के सब काम मैं करती थी। पता नहीं तुम फोपर कैसे मेरे मत्थे लग गई। जल्दी किचन में जाओ। माँ जी, नमाज पढ़ के अभी जाती हूँ। नाजिश ने इस्तफसार किया, आइंदा अपनी ज़ुबान मेरे सामने मत चलाना। जो कहा है वैसा करो। पहले अली के लिए खाना बनाओ, उठने वाला होगा। ये कहते ही सुंदस बेगम ने नाजिश को एक लिस्ट थमा दी और कहा, ये सब बनाना है और 2 घंटे में बन जाए। और हाँ, मैंने नौकरानी की पक्की छुट्टी करा दी है। अब से सब काम तुम संभालोगी। ये कहकर वो चली गई और नाजिश इनकी बातों पर गौर करती रह गई कि नमाज की भी इजाज़त नहीं है। नाजिश अभी इसी सोच में गुम थी जब फिर से इसका नाम पुकारा गया। वो किचन की तरफ भागी और काम शुरू कर दिया। इसे काम करते 7:30 हो गए। तभी सुंदस बेगम ने कहा, जाके अली को उठाओ और इसका सूत इस्त्री करो। इसने जाकर अली को उठाया, कपड़े दिए। इस दौरान इसके 7 से 8 चक्कर ऊपर से नीचे के लग चुके थे। किचन नीचे था जबकि इनका और सुंदस बेगम का कमरा ऊपर वाली मंजिल पर था। अली और सुंदस बेगम ने नाश्ता किया। नाजिश खाने की मेज़ पर बैठने ही लगी थी कि सुंदस बेगम ने इस्तफसार किया, हमारे यहाँ बहू साथ बैठकर नहीं खाती जब तक सब पेट भर खा न ले। नाजिश सोच में पड़ गई कि अगर शुरुआत ऐसी है तो एहतमाम क्या होगा, और इसकी सोच बिल्कुल सही थी। शाम का एहतमाम बहुत दिलसोज होने जा रहा था। नाश्ते में इसके लिए सिर्फ आधी प्लेट चावल बचे थे। इसने वो खाकर शुक्र अदा किया और इसे वो पल याद आने लगे जब इसकी शादी के दिन करीब थे। राहत बेगम सब ज़रूरियात छोड़कर इसे अपने हाथों से खिला रही थी और नाजिश खाना ना खाने पर ज़िद थी। बेटा, खाना खा लो, मेरा हीरा बेटा हो तुम। अल्लाह हमेशा तुम्हारी आंखों की चमक और मुस्कुराहट बरकरार रखे। साथ ही माँ और बेटी की आंखें भर आईं जो नाजिश खाना ना खाने पर बज़िद थी। वो माँ की आंखों में आंसू न देख सकी और खाना खाने लग गई थी। नाजिश, सुंदस बेगम की आवाज़, नाजिश जल्दी सफाई ख़त्म करो, एक बात बतानी पड़ रही है। घर से क्या सीख कर आई हो? फिर खाना बनाना है। नाजिश अपने आंसू छुपाते हुए बमुश्किल जी माँ जी ही कह पाई। घर काफ़ी बड़ा था। सफाई पूरी होते ही दोपहर का खाना बनाया। सुंदस बेगम को पड़ोसन के घर खाने की बर्तन उठाने जाकर अपने लिए खाना निकालने ही लगी थी। इस बात पर हुक्म सादिर हो गया, बर्तन धो के जल्दी से शाम का बंदोबस्त करो, वक्त हो चुका है और हाथ पाँव ज़रा तेज़ चलाया करो। नाजिश, जिसको इंतहा की भूख लगी हुई थी, शाम का खाना बनाने में महरूफ हो गई। जल्दी की वजह से चाकू इसके हाथ में फिर गया। सुंदस बेगम जो के सामने बैठी थी,
اسے پٹی تک نہ کرنے دی اور اٹھ کر اس کے چہرے پر تھپڑ جھڑ دیا کہ اتنا بھی نہیں کرنا آتا، اتنی خاک بہو مجھے ہی ملی تھی، ہائے میری قسمت۔ نازش کی آنکھوں سے آنسو برسنے لگ گئے۔ اسے آج تک کسی نے ڈانٹا تک نہ تھا۔ وہ سب سے چھوٹی اور اب کی لاڈلی تھی۔ وہ پھر سے کھانا بنانے لگ گئی۔ جب علی آیا، کھانا کھایا، سب صبح جیسے ہی ہوا، بس فرق صرف اتنا تھا کہ ابھی نازش کے ایک پلیٹ نکل گئی تھی، وہ جو گھر میں نازو پلی تھی، آنکھوں میں حسین خواب سنجوائے وہ گھر کی زینت بنی تھی۔ راحت بیگم جو اس کے ایک زخم پر ہزار آنسو بہاتی مرہم لگاتی تھیں، نازش کو راحت بیگم کے الفاظ یاد آنے لگ گئے کہ میرا پیارا بیٹا ہو تم سسرال والوں کو شکایت کا موقع نہ دینا، بیٹا ساس کو ساس نہیں ماں سمجھنا، وہ بھی پھر تمہیں بیٹی سمجھ لے گی۔ رات کو 9 بجے کے قریب چائے کے بعد وہ اپنی ساس کے پاؤں دبانے لگ گئی۔ 10 بجے کے قریب سندس بیگم کو نیند نے آ گھیرا۔ نازش برتن دھو کر اپنے کمرے میں داخل ہوئی۔ علی لیپ ٹاپ پکڑے آفس کا کام کر رہا تھا۔ جی سنیے، نازش نے کہا۔ علی اپنے کام میں مگن اس کی طرف دیکھے بغیر بولا، ہاں بولو۔ نازش نے صبح سے لے کر اب تک کی آپ بیتی سنا دی۔ نازش کو سب سے زیادہ دکھ اس بات کا تھا کہ اسے نماز نہ پڑھنے دی گئی اور سارا دن کام کے بعد اسے پیٹ بھر کھانا بھی نہ ملا، یہاں تک کہ اسے زخم پر مرہم بھی نہ لگانے دی گئی۔ میں انسان ہوں، مجھے کہا گیا تھا کہ ساس ماں کی طرح ہوتی ہے، میں نے ایسی ماں کہیں نہیں دیکھی نہ سنی جو بچوں کو اللہ کی راہ سے روکے، انہیں بھوکا رکھے، ان کے زخم پر مرہم بنے۔ ساتھ اس کی آنکھیں اشکبار ہو گئیں۔ میری ماں نے بھی یہ سب کچھ برداشت کیا ہوا ہے، جب وہ کر سکتی ہیں تو تم کیوں نہیں؟ کیا وہ انسان نہیں تھی؟ علی نے کہا، تمہیں ویسے ہی رہنا پڑے گا جیسے میری ماں جان کہیں گی۔ علی نے ایک اور انکشاف کیا۔ یہ سب باتیں دروازے کے پاس کھڑی سندس بیگم سن رہی تھیں۔ وہ اندر داخل ہوئی۔ نازش کے رونگٹے کھڑے ہو گئے کہ اب نہ جانے کیا ہوگا۔ سندس بیگم دھیمے دھیمے قدموں سے اس کی طرف بڑھنے لگیں۔ باہر بارش کا موسم تھا، بجلی کی کڑک اور اس منظر اور وحشت زدہ بنا رہی تھی، اور پھر نازش کی ایک دم سے کایا ہی پلٹ گئی۔ سندس بیگم نے اسے گلے سے لگا لیا اور اپنے رویے کی معافی مانگ لی۔ ماں جی آپ بڑے ہیں، معافی نہ مانگیں، بس اپنا شفقت بھرا ہاتھ میرے سر پر سلامت رکھیے گا۔ میں ڈر گئی تھی بیٹا، اب تک کے سب رشتوں نے مجھ پر چڑھائی کی، بس مجھے تھا کہ تم اور میرا بیٹا بھی ایسا نہ کر دو، اس لیے دبا کے رکھ رہی تھی۔ آخر میں بھی تو انسان ہی ہوں، مجھے بھی اپنے رشتوں سے پیار چاہیے۔ شکر اللہ تعالیٰ کا کہ میری آنکھ کھل گئی اور میں پانی پینے جا رہی تھی کہ تم دونوں کی آوازیں کانوں میں پڑیں۔ علی اور نازش سندس بیگم کے گلے جا لگے۔ ماں جی آپ کو شکایت کا موقع نہیں ملے گا۔ دونوں نے یک زبان ہو کے استفسار کیا اور سب مسکرانے لگے۔ سب انسان ہی ہوتے ہیں، انسان کو برا وقت اور حالات بتاتے ہیں، اور برے حالات میں بہتر رہنا ایک اچھے انسان کی نشانی ہے۔